प्रोग्राम आइन और अवाम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ज़फ़रुल्लाह ख़ान। इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि आइन की कौमों की, इदारों की और अफराद की ज़िंदगी में क्या अहमियत होती है, क्या ताल्लुक़ होता है, क्या रिश्ता होता है, क्या हकूक़ मिलते हैं, क्या ज़िम्मेदारियाँ सौंपी जाती हैं। ये बहुत बड़ा मौजू है। हम कोशिश करेंगे प्रोग्रामों के सिलसिले में कि एक एक ज़ाविये से जायज़ा लिया जाए कि आइन का हमारी कौमी ज़िंदगी में क्या ताल्लुक़ बनता है, क्या रिश्ता बनता है। आज हमारा ख़ुसूसी फ़ोकस होगा आइन और जमहूरी इदारे, और इस सिलसिले में गुफ्तगू आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ मेहमान हैं मोहतरम सेनेटर प्रोफेसर खुर्शीद अहमद साहब। आपका ताल्लुक़ जमात इस्लामी से है और 1985 से मुल्क के मुंतखब जमहूरी इदारों में मुख्तलिफ़ अंदाज में हक़ नुमाइंदगी अदा कर रहे हैं। हमारे दूसरे मेहमान हैं मोहतरम कमर ज़मान कायरा साहब। आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है और पाकिस्तान की कौमी असम्बली में अपने हलके के लोगों की नुमाइंदगी करते हैं और उसके अलावा वफाकी वज़ारत का मनसब भी निभा चुके हैं। प्रोफेसर खुर्शीद साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए कि आइन पार्लियामेंट खालिक भी होती है, बाद में निगहबान भी होती है, लेकिन हमारी आइनी तारीख़ में आइन की बहुत पामाली हुई। अब 18वीं तरमीम ने एक नया रिश्ता बनाया है। आप इस रिश्ते को किस ज़ाविये से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र साहब, मेरे ख़्याल में 18वीं तरमीम एक तारीख़ी कंट्रीब्यूशन है इस पार्लियामेंट का, और जिस तरह मैं 1973 के दस्तूर को एक संगमील पाकिस्तान की दस्तूरी तारीख़ और सियासी तारीख़ में समझता हूँ, और उसमें कंसेंसस की बुनियाद के ऊपर तमाम पार्टीज़ ने एक दस्तूरी खाका तय किया। बदकिस्मती से अमल नहीं हो सका उसके ऊपर, लेकिन ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी और इसने पाकिस्तान को मजबूत और मुस्तहकम रखा है आज तक और रखेगा हमेशा। इसके बाद फिर हुआ यह है कि इस दस्तूर में बिलुमूम फौजी अमरीत के ज़माने में, जिसमें ज़ियाउल हक़ का दौर भी है और मुशर्रफ का दौर भी है, और थोड़ा बहुत जो सियासी दौर है उसका भी अपना कंट्रीब्यूशन है, दस्तूर में ऐसी तरमीम की गई जिससे उसका बुनियादी ढांचा और मुल्क के बुनियादी कानून की हैसियत से जो इदारे उसने बनाए थे वो बुरी तरह मजरूफ़ हुए। 18वीं तरमीम के ज़रिए मैं समझता हूँ कि जो सबसे बड़ी कामयाबी हासिल हुई है वो ये है कि हमने उन तमाम डिफॉर्मिटीज़ को अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी हद तक दूर कर दिया है, और साथ ही इन 35-36 सालों में जो हकीकी तब्दीलियाँ आई हैं माशरे के अंदर, हमने उनको भी सामने रख कर। दस्तूर एक इवॉल्विंग इंस्टीट्यूशन होता है, लेकिन सॉवरेन जो है हकीकत में वो दस्तूर है। दस्तूर ये मुतय्यन करता है कि पार्लियामेंट की क्या हदूद है, दस्तूर ये मुतय्यन करता है एग्जीक्यूटिव के क्या है, दस्तूर ये मुकर्रर करता है कि अदलिया की क्या है, दस्तूर ये तय करता है कि सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप क्या होने हैं, दस्तूर ये तय करता है कि आवाम के हुकूक क्या है। ये तमाम चीज़ें दस्तूर तय करता है, इसीलिए इसको फंडामेंटल लॉ कहते हैं। तो जो दो चीज़ें हमने हासिल की हैं इस वक्त वो ये हैं कि नंबर एक, उन डिफॉर्मिटीज़ को हमने निकाल दिया है, और दूसरी तरफ ये कि इस पूरे ज़माने में बिला लिहाज इसके कि उनको किस तरह दस्तूर दाखिल किया गया, अगर वो फिलहकीकत अच्छी चीज़ें थी तो हमने कोई तासुब नहीं बरता है, और इत्तेफाक राय से उन तमाम चीज़ों को बाकी भी रखा है या उनको मज़ीद रिफ़ाइन किया है। तो इस तरह गोया कि जो अचीवमेंट 73 में किया गया था उस फ्रेमवर्क को महफूज रखते हुए 2010 में यही काम 18वीं तरमीम के जरिए से अंजाम दिया गया, और ये तारीख़ी कंट्रीब्यूशन है ये बिलाशुबा। और कमर ज़मान कायरा साहब, हम देखते हैं कि मुआशरा बज़ाहिर एक मुनक़सम मुआशरा है जहाँ पे ख़यालात का तज़ाद भी है। पार्लिमान में भी किसी जमात के पास सादा अक्सरियत भी नहीं है, और फिर इत्तफ़ाक़ राय से 18वीं तरमीम का होना, आइन के अंदर जिस तरह ज़िक्र हुआ कि जो कबाहतें थीं उनको भी दूर किया, मज़ीद चीज़ें भी लाए। ऐसा सियासी इत्तफ़ाक़ राय मुमकिन कैसे हुआ? बहुत शुक्रिया ज़फ़रुल्लाह साहब। आज के मौजू के लिए आपने बड़ी साहिब राय शख्सियत को इनवाइट किया है। जितनी मेरी उम्र है शायद उससे ज़्यादा प्रोफेसर साहब की सियासी तारीख़ है, और इन्होंने बहुत सारे अदवार देखे। मैं एक सियासी तालिब इल्म के तौर पे ये बात समझता हूँ कि मुल्कों के लिए, मुआशरों के लिए इमरानी मुआहदा बहुत अहमियत का हामिल होता है। कोई दुनिया का मुआशरा ऐसा नहीं है जो तसादात से और जो मुख्तलिफ इंटरेस्ट ग्रुप की बुनियाद पर ना हो। सारे मुआशरे ऐसे होते हैं।
ڈیولپنگ معاشروں میں یا ایوالونگ معاشروں میں بہرحال یا جو بالکل ترقی پذیری کی ابھی کچھ منازل طے کر چکے ہوں ان کے ہاں زیادہ کنٹرڈکشنز ہوتی ہیں، کانفلکٹس ہوتے ہیں، انٹرسٹ کلیش کر رہے ہوتے ہیں اور پھر ریفائنمنٹ ہو رہی ہوتی ہے. ہمارے ہاں انفارچونیٹلی بہت طویل عرصہ میں ایک اسٹڈی دیکھ رہا تھا کہ تقریباً کوئی 34% ہماری جو آزادی کی تاریخ ہے اس میں ہم ایک آئینی زندگی گزار سکے ہیں یا آئین کے تحت زندگی گزاری گئی ہے. اور وہ بھی اس میں بھی میجارٹی وہ ہے جو شاید 1935 کے ایکٹ کے تحت جس کو ہم نے ایک لا کے طور کے اوپر اڈاپٹ کیا، جو بیسیکلی جمہوری مزاج کا نہیں تھا. وہ ایک غیر ملکی آقا نے اپنے مزاج کے لیے، اپنی ضرورت کے لیے ایک معاہدہ عمرانی جو ڈیفائن کیا تھا. 1973 کا آئین جس طرح پروفیسر صاحب نے بتایا کہ بڑا ایک پاکستان کی تاریخ میں بہت بڑا سنگ میل تھا. اب میں دیکھ رہا تھا کہ اس دفعہ 18ویں ترمیم ہوئی ہے، اس میں بیشتر وہ باتیں ایڈریس کر دی گئی ہیں جو 1960 کی دہائی میں، 70 کی دہائی میں جس کے لیے بہت سارے ہمارے ریجنل گروپس نے، بہت ساری نیشنلسٹ پارٹیز نے، بہت ساری فیڈرل پارٹیز نے بہت سارے مطالبات کیے لیکن وہ ایڈریس نہیں ہو پائے. اب اتفاق رائے کیسے؟ یہی جمہوریت کا حسن ہے. ہمارے بہت سارے تضادات ہو سکتے ہیں، ایکسٹریم رائٹ پوزیشن ہوتی ہے، ایکسٹریم لیفٹ پوزیشن ہوتی ہے، کوئی بہت مذہبی ایلیمنٹ کی طرف جاتے ہیں، کوئی نیشنل ایلیمنٹ کی طرف جاتے ہیں، کچھ سیپریٹسٹ ہوتے ہیں، کچھ جو فیڈرلسٹ ہیں. تو یہ سارے گروپس کو آپ ایک جگہ اکٹھا کرتے ہیں اور آئین ایک ایسی دستاویز ہے، وہ 1973 کا آئین تھا یا 18ویں ترمیم ہے، جس میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ سارے لوگوں کے سارے ایشوز ایڈریس ہو گئے. پروفیسر صاحب اس کا حصہ تھے اس آئینی ترمیم کا. تو اس پہ بڑی بڑی ایکسٹریم پوزیشنز تھیں، لیکن جن چیزوں کے اوپر اتفاق رائے ہوا، بہت ساری جماعتیں اپنی پوزیشن سے اوپر آئیں اور بہت ساری جماعتیں اپنی پوزیشن سے نیچے آئیں اور ایک بینچ مارک بنا کہ جی اس لائن کے اوپر سبھی کا اتفاق رائے ہے. آج جس پہ اتفاق رائے ہو گیا وہ آئین کا حصہ بن گیا اور باقی کے لیے جماعتیں اپنی اپنی پوزیشنز لیتی ہیں. اس آئینی جو ترمیم تھی اس میں بھی نوٹ آف ڈسینٹ بہت سارے تھے، آپ کے بھی، پروفیسر صاحب کے بھی تھے اور بڑے صائب تھے. مثال کے طور پر میں دیکھ رہا تھا پروفیسر صاحب نے ایک نوٹ آف ڈسینٹ میں یہ بھی کہا کہ تعلیم ڈیسینٹرلائز نہیں ہونی چاہیے. دس از ویری گڈ. لیکن یہ پوزیشن ابھی کیونکہ ایگری نہیں ہو سکی لہذا اس کے اوپر اتفاق رائے نہیں ہوا، اس کو آئین کا حصہ نہ بنایا گیا. لیکن یہ نوٹ آ گیا اور اس کے اوپر جو لوگ اس خیال کے حامی ہیں وہ اپنی پوزیشن جاری رکھیں گے اور اس وقت جب اس کے لیے کنسنسس بلڈ ہو جاتا ہے تو نیچرلی آپ آئین کے اس دائرہ کار کو، پارلیمان کے فورم کو استعمال کرتے ہوئے تضادات کو، انٹرسٹ گروپس کو، سب کو اپنی اپنی جگہوں پہ ایڈجسٹ کرتے ہیں. اس ایڈجسٹمنٹ سے کنسنسس بلڈ ہوتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا یہ بھی جو 18ویں ترمیم کا ہم ذکر کر لیں، 2002 سے آنورڈ ایک بہت ہجان تھا، اس سے پہلے بھی تھا، میں اس پہ نہیں جاتا. لیکن پاکستان میں جو فیڈریشن تھی وہ کمزور ہو رہی تھی کیونکہ پہلے تو عمرانی معاہدہ رہا نہیں، جو تھا وہ اتنا خراب کر دیا گیا کہ وہ بہت سارے گروپس کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں تھا. آج جو ہے 18ویں آئینی ترمیم کے ذریعے وہ پاکستان کے تمام منتخب لوگوں، یعنی پاکستان کے تمام سیکشنز کے جو منتخب نمائندے ہیں، تمام ریجنز کے جو منتخب نمائندے ہیں، تمام صوبوں کے جو منتخب نمائندے ہیں، تمام نظریات کے جو منتخب نمائندے ہیں، ان کا اتفاق رائے اس پہ بنا ہے. لہٰذا یہ وہ کنسنسس ڈاکومنٹ ہے جس کی اونرشپ آ گئی ہے. ہم گفتگو کو آگے لے چلیں گے لیکن ناظرین یہاں وقت ہوا ہے ایک مختصر سے بریک کا. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد.